दोस्तों पुराने ज़माने की बात है कि किसी मुल्क पर एक जालिम बादशाह हुकूमत करता था। दोस्तों बादशाह को किसी से कोई गरज नहीं थी, वो बस सल्तनत चला रहा था। उसे तो इंसानियत के अलफ का भी मालूम नहीं था। दोस्तों राया उससे बड़ी तंग थी। छोटी छोटी सी गलतियों पर वो लोगों को मौत की सजा सुना दिया करता था। उसे कोई भी पसंद नहीं करता था। सब लोग बादशाह के मर जाने की दुआएं करते थे। लेकिन दोस्तों जो लोग बड़े होते हैं उनकी जिंदगी और भी लंबी होती है। ऐसा ही हाल कुछ इस बादशाह का भी था। इसने गांव के लोगों को बड़ा परेशान किया हुआ था। हर हफ्ते बाद ये अपने सिपाहियों को भेजकर गांव से एक बाल कटवाने वाले आदमी को बुलाता। उसके बाद जो भी आदमी इसके बाल काटता था वो वापस कभी भी अपने गांव, अपने खानदान के पास पहुंच नहीं पाता था। गांव से बहुत से लोग बादशाह के बाल काटने के लिए गए थे, लेकिन उनमें से कोई भी वापस नहीं आया। दोस्तों उस वजह से सब लोग ही छुप जाया करते थे। जब बादशाह के सिपाही गांव में आकर बादशाह के बाल कटवाने के लिए किसी को तलाश करके साथ ले जाना चाहते तो लोग वहां से भागकर छुप जाया करते थे। आज भी बादशाह के सिपाही गांव में पहुंच चुके थे और वो एक बुजुर्ग इंसान को जबरदस्ती अपने घोड़े पे ढालकर घसीटकर महल में ले जा रहे थे। सब लोग वहशत भरी निगाहों से इस सारे मंजर को देख रहे थे, लेकिन कोई भी उन लोगों के सामने आकर उनको रोक नहीं सकता था, क्योंकि ये बादशाह का हुक्म था कि अगर कोई भी बीच में आएगा तो उसको भी खत्म कर दिया जाएगा। दोस्तों उस बंदे को फौरी तौर पर महल के अंदर ले जाया गया। हर बार की तरह वो बुजुर्ग आदमी भी वापस गांव नहीं लौटा। उसका खानदान उसके लिए रोता रहा। पूरा गांव ही उन लोगों को बड़ी रहम भरी निगाहों से देख रहा था, लेकिन कोई भी आगे बढ़कर उनको सहारा नहीं दे सकता था, क्योंकि अगर वो ऐसा करते तो बादशाह को पता चल जाता और वो बादशाह के गैज़ो गज़ब का शिकार हो जाते। दोस्तों इसी तरह दिन गुजरने लगे। अब वो दिन भी आ गया जिस दिन एक और आदमी अपने खानदान से हमेशा हमेशा के लिए जुदा होने वाला था। सब लोग बेचारे डरे डरे अपने घरों में दुबके बैठे थे, क्योंकि कोई भी बादशाह के सिपाहियों को नजर आ जाता तो वो लोग उसे पकड़कर बादशाह के महल में ले जाते थे। दोस्तों बादशाह जालिम जाबिर था, इसी तरह उसके सिपाही भी बड़े जालिम थे। वो लोग भी बिल्कुल किसी पर रहम नहीं करते थे। उस गांव में एक गरीब लड़का रहता था जिसका नाम नूराल था। दोस्तों उसकी उम्र तकरीबन 20 साल होगी। वो अपनी माँ के साथ ही रहता था। उसका बाप बहुत पहले इंतकाल कर गया था, जिसकी वजह से उसका खानदान उसकी माँ ही थी। वो अपनी माँ के साथ बड़ी अच्छी जिंदगी गुजार रहा था, लेकिन वो नहीं जानता था कि आज उसका भी आखिरी दिन है। दोनों माँ बेटा घर में बैठे एक दूसरे से बातें कर रहे थे कि अचानक बादशाह के सिपाही उनके खेमे में घुस गए। दोस्तों ये मंजर देखकर दोनों माँ बेटों की रूह तक लरस गई, क्योंकि वो जानते थे कि अब हमेशा के लिए जुदाई का वक्त आ चुका है। माँ अपने बेटे के सीने से लग गई और वो ज़ारो कितार रोए जा रही थी। उसके आंसू भी जालिम सिपाहियों को दिल को पिघला नहीं पाए, बल्कि उनमें से एक सिपाही आगे बढ़ा और उस बूढ़ी औरत से मुखातब होते हुए कहने लगा, ए बूढ़ी औरत जल्दी कर, नहीं तो तेरे बेटे को यहीं मार डालेंगे। दोस्तों ये सुनना था कि बूढ़ी औरत थर थर कांपने लगी और कहने लगी, मुझे थोड़ा वक्त दे दो, मैं अपने बेटे से अच्छी तरह से मिल लूं, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम लोग बड़े जालिम हो और मेरे बेटे को ले जाने के बाद उसे कभी वापस नहीं करोगे। दोस्तों ये बात सुनकर उनमें से एक सिपाही बोला, तुम्हारे पास सिर्फ 10 मिनट हैं, तुम जल्द से जल्द अपने बेटे से मिल लो, क्योंकि हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है और बादशाह हमारा इंतजार कर रहा है। अगर बादशाह के पास तुम्हारा बेटा कम वक्त में पहुंचा तो तुम्हारे लिए और भी परेशानी बढ़ जाएगी। दोस्तों ये बात सुनकर वो बूढ़ी माँ एक बार फिर से अपने बेटे के सीने से लग गई और रोते हुए उसे अपना ख्याल रखने की ताकीद करने लगी। बेटे ने अपनी माँ का सर थपथपाया और कहने लगा, माँ जी उम्मीद पर दुनिया कायम है, तुम भी उम्मीद रखो
उम्मीद कभी मत हारना, तुम दुआ करना, मैं वापस जरूर लौट कर आऊंगा। दोस्तों ये सुनना ही था कि तीनों सिपाही तेजी तेजी कहने लगे, इस लड़के को पकड़ो और ले जाओ। दोस्तों बूढ़ी औरत और उसके बेटे को जुदा कर दिया गया। दोस्तों उस दौरान उन लोगों ने ध्यान नहीं दिया। उस बूढ़ी औरत ने फौरन एक छोटा सा थैला निकाला और उसमें अपने बेटे के लिए खाना रखने लगी और बहुत सी दवाओं के हिसार में उसने अपने बेटे को बादशाह के जालिम सिपाहियों के हवाले कर दिया। वो जिस तरीके से आए थे वो उसी तरीके से उसे लेकर घोड़ों पर डालकर रवाना हो गए, जबकि उसकी बूढ़ी माँ तेज तेज उनके पीछे दौड़ती जा रही थी। उनसे आखिरी वक्त तक वो अपने बेटे की जिंदगी की भीख मांगती रही, लेकिन उन जालिमों ने कहाँ रुकना था, ना ही वो लोग रुकने वाले थे। वो बूढ़ी औरत वहीं पर गिर गई। दोस्तों गांव के कुछ मुअज़्ज़ज़ लोगों ने फौरन उस बूढ़ी औरत को उठाया और उसे उसके खेमे में छोड़ दिया। वो जालिम सिपाही उसको तरीके से महल में ले जा चुके थे। सामने वो जालिम दरिंदा सिफत इंसान खुद को खुदा समझे वहां बैठा था। उनमें से एक सिपाही ने नुराल का बाजू अपनी गिरफ्त में थामा हुआ था। वो घसीटता हुआ महल के अंदर दाखिल हुआ और बादशाह के कदमों में जाकर उसको फेंक दिया। दोस्तों ये मंजर देखकर बादशाह कह के लगाने लगा। जब सिपाहियों ने बादशाह को खुश देखा तो वो भी खुश होने लगे, जबकि नुराल अपनी माँ का दिया हुआ थैला संभालते हुए खड़ा हुआ। दोस्तों बादशाह ने उस लड़के की जानब देखा और पूछने लगे, क्यों जवान लड़के, तुम्हें बाल काटने आते हैं क्या? दोस्तों नुराल ने एक नजर सामने बैठे उस जालिम तरीन बादशाह को देखा और हाँ में सर हिलाने लगा, लेकिन उसने मुंह से एक लफ्ज भी नहीं कहा था। बादशाह अपनी कुर्सी से उठा और उसको अपने पीछे आने के लिए बोला। वो एक शांत से चलता हुआ एक कमरे में चला गया जहां पर बहुत सारे आईने लगे हुए थे। दोस्तों नीचे लाल कलर का कालीन भी बिछा हुआ था, बीच में खूबसूरत तख्तनुमा कुर्सी रखी थी। बादशाह चलता चलता उस कुर्सी पर बैठ गया और नुराल को कहने लगा कि मेरे बाल बहुत अच्छे तरीके से काटना। दोस्तों ये सुनना ही था कि नुराल ने संजीदगी से बादशाह को देखा और खामोशी से उसके बाल काटने लगा। नुराल बादशाह से अभी तक बिल्कुल भी मुखातब नहीं हुआ था और बादशाह को ये बात बड़ी अजीब लग रही थी। वो बार बार नुराल से बात करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसका चेहरा इंतहाई संजीदा था, जिसे देखकर बादशाह खामोश हो गया। दोस्तों नुराल ने पूरी ईमानदारी के साथ बादशाह के बाल काट दिए, लेकिन जब उसने पीछे की तरफ से बादशाह के बाल काटे तो एक पल के लिए उसके हाथ काम करना रुक गए। वो पूरा खौफजदा सा बादशाह के सर को देख रहा था। उसने उससे पहले बहुत से लोगों के बाल काटे थे, लेकिन आज बादशाह के बाल काटने के बाद उसका पूरा जिस्म लर्ज गया। वो खौफजदा सा कहने लगा, बादशाह सलामत, आपके सर में एक बहुत बड़ा सींग है। दोस्तों ये सुनना ही था। एक पल के अंदर बादशाह की रंगत गुस्से से लाल हो गई। उसके बावजूद भी उसने अपने आप पर काबू किया और नुराल को आईनों से देखते हुए कहने लगा, हाँ यह मेरे साथ बचपन से ही है, इसी वजह से मैं गांव से बाल काटने के लिए लोगों को बुलाता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे काम से बहुत ज्यादा खुश हूँ। तुमने मेरे बाल बहुत अच्छी तरतीब से काटे हैं। मुझे तुम्हारा काम बड़ा पसंद आया है, इसलिए मैं तुम्हें इनाम से नवाजना चाहता हूँ और तुम्हें जिंदा तुम्हारे घर भेजना चाहता हूँ। दोस्तों ये बात सुनना ही थी तो नुराल सोचने लगा, यकीनन बादशाह कोई चाल चलने वाला है, क्योंकि बादशाह एक जालिम आदमी था। उसके सामने नुराल को बोलने की बिल्कुल भी इजाजत नहीं थी। इस वजह से वो वहां खामोशी से बुत बने खड़ा रहा। बादशाह अपनी कुर्सी से घूमा और नुराल की जानब देखते हुए कहने लगा, सामने खजाने का डब्बा रखा हुआ है, तुम उसको खोलो और तुम्हें जितना चाहिए खजाना ले लो। तुम अपने थैले में खजाना डाल सकते हो। दोस्तों ये सुनना ही था कि अचानक नुराल ने झटके से अपना सर उठाया और अपने थैले को पकड़ते हुए कहने लगा, नहीं बादशाह सलामत, मैं अपनी बूढ़ी माँ के पास जाना चाहता हूँ, मुझे कोई खजाना नहीं चाहिए। दोस्तों ये बात सुननी ही थी कि बादशाह ने गुस्से से आंखें मारते हुए कहा, तुम्हें जो हुक्म दिया गया है वो पूरा करो। अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो अभी तुम्हारी गर्दन कटवा दी जाएगी। दोस्तों बादशाह का हुक्म सुनना ही था।
نورال نے خود کو وقت کے دھارے پر چھوڑتے ہوئے خزانے کی جانب قدم بڑھا دیے۔ وہ خزانے کے بالکل قریب پہنچ چکا تھا۔ اس نے گہری سانس لی اور ڈبے کے اوپر سے ڈھکن ہٹایا۔ دوستو وہ ڈھکن بڑا سختی سے لگا ہوا تھا۔ جب زور لگا کر اس ڈبے کا ڈھکن کھولا گیا تو پیچھے سے بادشاہ نے زور کا دھکا دیا۔ دھکے کی تاب نہ لاتے ہوئے نورال سیدھا خزانے کے اندر چلا گیا، لیکن وہ خزانے کا ڈبہ نہیں بلکہ ایک بہت بڑی غار تھی جس کے اندر بہت بڑے تالاب بنے ہوئے تھے۔ خوش قسمتی کے ساتھ نورال کو تیرنا آتا تھا، جس کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو بچا لیا اور وہ زندہ بچ چکا تھا۔ یہ بڑی عجیب و غریب جگہ تھی۔ اس نے چاروں جانب نگاہ گھما کر دیکھا تو اسے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایک پل کے لیے بیچارہ نورال بڑا خوفزدہ ہو گیا، کیونکہ پاس ہی بہت سی ہڈیوں کے ڈھانچے پڑے تھے۔ یہ یقیناً گاؤں کے لوگوں کے تھے جو یہاں پر بادشاہ کے بال کاٹنے آئے تھے۔ دوستو نورال ان سب چیزوں کو بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ اسے اچانک سے ایک آواز سنائی دی۔ اس نے خوف سے لرزتے ہوئے جیسے ہی گردن گھما کر دیکھا تو سامنے ایک لمبا تڑنگا سانپ کھڑا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر نورال اندر سے خوفزدہ ہو گیا۔ اگر وہ ڈر کو خود پر حاوی ہونے دیتا تو یقیناً اس کی موت پکی تھی۔ اس وجہ سے اس نے فوراً ہی اپنے تھیلے میں سے ہاتھ ڈالا۔ اس کو اپنی ماں کی سکھائی ہوئی باتیں یاد آنے لگی۔ اس نے تھیلے کے اندر سے بین نکال لی اور فوراً ہی اس بین کو بجانا شروع کر دیا۔ دوستو جس طریقے سے نورال بین کو بجا رہا تھا، سانپ اس کے اشاروں پر ناچنے لگا۔ اچانک ہی نورال نے اپنے تھیلے میں ہاتھ ڈالا اور ایک روٹی نکال کر اس سانپ کے سامنے رکھ دی۔ وہ سانپ یہ دیکھ کر بڑا خوش ہوا۔ اس نے پوری روٹی کھا لی۔ ابھی بھی سانپ نورال کی بین کے آگے ناچ رہا تھا۔ دوستو نورال اس سانپ کے اوپر بیٹھ گیا۔ وہ سانپ بہت بڑا تھا۔ اس کی لمبائی تقریباً 60 فٹ کے قریب تھی۔ اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نورال اس کے سر پر بیٹھ چکا تھا۔ اس سانپ نے فوراً خود کو اوپر اٹھانا شروع کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے نورال ایک روشن دان کے پاس پہنچ گیا، جہاں سے باہر نکلنا بڑا آسان تھا۔ اس نے سانپ کی طرف دیکھا اور ایک بار پھر بین بجاتا ہوا سانپ کو روشن دان کے پاس لے گیا۔ دوستو اس سے پہلے کہ سانپ کوئی سمجھتا، نورال روشن دان سے باہر نکل گیا۔ باہر نکلنے کے بعد اس نے چاروں جانب نظر گھمائی تو یہ بہت بڑا جنگل تھا۔ یہ منظر دیکھ کر وہ بڑا خوفزدہ ہوا، کیونکہ سانپ سے تو جان بچ گئی تھی، لیکن جنگل بہت گھنا تھا۔ جنگل میں بڑے جنگلی جانور ہوتے ہیں جن سے بچنا اس کے لیے بڑا مشکل تھا، لیکن نورال نے ہمت نہیں ہاری اور وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے ہوئے چلنے لگا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگا کہ یا اللہ میری حفاظت کریں۔ دوستو دیکھتے ہی دیکھتے نورال جنگل کے آخری حصے میں پہنچ گیا۔ ابھی وہ جنگل سے باہر نکلنے ہی والا تھا کہ پیچھے سے اسے کسی کے گرانے کی آواز آئی۔ اس نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھا تو اس کی روح پرواز کرنے کے در پر تھی، کیونکہ سامنے بہت بڑا جنگلی شیر کھڑا تھا۔ اس کے پیر خوف سے لرزنے لگے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ آخر کیا کرے۔ دوستو شیر اپنے شکار کو دیکھ کر اس کے پاس آنا شروع ہو گیا۔ چونکہ نورال فوراً ہی بھاگنے والا تھا اور وہ کسی طور پر بھی اپنی جان بچانا چاہتا تھا، اسے سامنے ایک درخت نظر آیا۔ وہ شیر کو موقع دیے بغیر ہی وہاں سے بھاگ کر درخت پر چڑھ جانا چاہتا تھا، جس سے شیر اس کی جان چھوڑ دے۔ دوستو اچانک ہی اس نے اپنی ماں کے دیے ہوئے تھیلے میں سے بین نکالی اور اس کو خوبصورت طریقے سے بچانے لگا۔ پہلے پہل تو شیر پر اس بین کا کوئی اثر نہیں ہوا، لیکن آہستہ آہستہ دیکھتے ہی دیکھتے شیر گول گول گھومنے لگا۔ اس کو بین کی آواز بہت پسند آ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر نورال اطمینان میں آ گیا۔ اب وہ یہاں سے آرام سے نکل سکتا تھا۔ دوستو نورال نے اپنے تھیلے سے اپنی ماں کی دی ہوئی مزید 2 روٹیاں نکالیں اور شیر کے آگے ڈال دیں۔ یہ دیکھ کر شیر خوشی سے مزید گول گول گھوما اور ان روٹیوں کو کھانے لگا۔ نورال نے ہمت کر کے قدم درخت سے نیچے اتارے اور شیر کے پاس جا کر اس کے سر کو آرام آرام سے سہلانے لگا۔ دوستو یہ کرنے کی دیر ہی تھی کہ شیر اس کے پاس گول گول گھومنے لگا اور شیر اس کے پاؤں چاٹنے لگا جیسے وہ اس کا مالک ہو۔
شیر کو انسان بہت زیادہ پسند آ گیا تھا۔ اس وجہ سے وہ شیر کو وہیں چھوڑ کر خاموشی سے جنگل کے آخری حصے پر پہنچ گیا، جہاں سے وہ آرام سے اپنے گھر جا سکتا تھا۔ دوستو، اس نے تمام مشکلات کو دیکھا تھا اور اس نے بڑی بہادری سے ان کا مقابلہ بھی کیا تھا۔ اس کے بعد اس نے آخری حصے کو بھی پار کر لیا۔ اب وہ اپنے گاؤں میں داخل ہو گیا۔ یہ اس کی بہت بڑی جیت تھی کہ ظالم بادشاہ کے چنگل سے چھوٹ کر اپنی جان صحیح سلامت بچا کر وہ اپنی ماں کے پاس پہنچ چکا تھا، کیونکہ آج سے پہلے بادشاہ کے پاس ہزاروں آدمی اس کے بال کاٹنے گئے تھے، جسے دھوکے کے ساتھ بادشاہ نے وہیں پر مروا دیا تھا۔ ان میں سے کوئی بھی آدمی زندہ سلامت اپنے گھر نہیں لوٹا تھا۔ دوستو، جیسے ہی نورال اپنے گھر پہنچا، اس نے سوچا کہ بادشاہ کو اب اس دنیا میں مزید حکمرانی کا حق نہیں ملنا چاہیے۔ تمام رعایا تو پہلے ہی بادشاہ سے تنگ تھی، اس کی وجہ سے بہت سے خاندان اجڑ چکے تھے۔ اگر آج وہ اپنی عقل مندی نہیں دکھاتا تو وہ بھی جنگل اور سانپ کی بھینٹ چڑھ جاتا۔ وہ سیدھا اپنی ماں کے پاس گیا اور اسے سینے سے لگا لیا۔ دوستو، اس کی ماں نے جب اس کو صحیح سلامت دیکھا تو اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر کہنے لگی کہ یا اللہ، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے میرے بیٹے کی جان کو بچا لیا۔ اور کہنے لگی، بیٹا، اب ہم لوگ یہاں سے بہت دور چلے جائیں گے، اب تم ان سب چکروں میں نہیں پڑو گے۔ میں تمہیں کسی صورت بھی کھونا نہیں چاہتی، کیونکہ میرے پاس تمہارے علاوہ اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ میں تو ساری امیدیں توڑ چکی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کرم کیا ہے اور تمہیں زندہ سلامت اس بادشاہ کے چنگل سے آزاد کرا دیا ہے۔ لیکن دوستو، نورال نے سوچ لیا تھا کہ وہ سب لوگوں کو اس ظالم صفت بادشاہ کے قہر سے بچا کر ہی دم لے گا۔ وہ اپنی ماں کو سمجھا بجا کر باہر آ گیا۔ اسے کوئی ایسا منصوبہ تیار کرنا تھا جس سے آسانی پیدا ہو جائے۔ وہ چلتا ہی جا رہا تھا، اسے کچھ ہوش نہیں تھی کہ وہ کس طرف نکل گیا۔ لوگ اس کو بڑی حیرت سے دیکھ رہے تھے، کیونکہ نورال کو تو سپاہی لے کر جا چکے تھے۔ لوگ حیران تھے، یہ واپس کیسے آ گیا اور بغیر خوف و خطر کے یہ گاؤں میں کیسے گھوم پھر رہا ہے؟ لیکن کسی میں بھی اس سے سوال کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ دوستو، نورال اپنے گاؤں سے بہت دور نکل آیا۔ وہ اتنا دور پہنچ چکا تھا، یہ ایک جنگل جیسی جگہ تھی۔ اسے ایک دور جھونپڑی نظر آئی۔ اس نے سوچا کیوں نہ تھوڑی دیر جھونپڑی میں آرام کر لوں۔ جب وہ جھونپڑی کے پاس پہنچا تو اندر سے ایک بہت بڑا آدمی باہر نکلا۔ اس کی آنکھیں لال سرخ ہو رہی تھی، اس کے بال کندھوں تک بڑے ہوئے تھے، اس کی جسامت بہت بھاری تھی، وہ لمبے قد کا مالک تھا۔ دوستو، یہ سب دیکھ کر نورال اندر تک کانپ گیا۔ وہ اپنے گاؤں سے بڑا دور نکل گیا تھا۔ اب وہ واپس پلٹ کر جانے ہی لگا تھا کہ وہ دیو ہاکل آدمی اسے کہنے لگا، اے لڑکے، رک جاؤ، کون ہو تم؟ دوستو، نورال خوف سے پلٹا اور کانپتی ہوئی آواز میں کہنے لگا، میں ایک چرواہا ہوں اور اپنے گاؤں سے گھومنے کے لیے نکلا تھا، لیکن اب میں گم ہو گیا ہوں۔ دوستو، یہ بات سن کر وہ آدمی زور زور سے ہنسنے لگا اور کہنے لگا، نورال، جھوٹ مت بولو، مجھے بتاؤ آخر ایسی کیا بات ہے جو تم یہاں آئے ہو؟ دوستو، نورال کو پریشان دیکھ کر اس آدمی کو اس پر رحم آ گیا۔ دوستو، نورال کو بھی اب اس پر اعتماد ہونے لگا تھا۔ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ یہ مجھے نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ دوستو، نورال نے اس دیو ہیکل آدمی کو بادشاہ کے ظلم و ستم اور اپنی ساری کہانی بتا دی کہ کیسے بادشاہ گاؤں کے لوگوں کو زبردستی بال کٹوانے کے بہانے پکڑ کر لے جاتا ہے اور اسے ایک اندھی غار میں پھینک دیتا ہے جہاں ان لوگوں کو سانپ کھا جاتے ہیں، لیکن وہ کیسے اپنی جان بچا کر واپس آ گیا ہے۔ دوستو، جب اس دیو ہاکل آدمی نے نورال کی یہ ساری بات سنی تو اسے اس پر بڑا رحم آیا۔ اس نے نورال کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا۔ نورال اور وہ دیو ہاکل آدمی دونوں چلتے چلتے بادشاہ کے محل میں پہنچ گئے۔ دوستو، جیسے ہی بادشاہ نے نورال کو دیکھا تو وہ ایک دم سے حیران ہو گیا اور سپاہیوں سے کہنے لگا، یہ لڑکا یہاں سے زندہ سلامت کیسے بچ گیا؟ اب تو یہ آ گیا ہے، اب یہ یہاں سے بچ کر کبھی نہیں جائے گا۔ دوستو، بادشاہ نے حکم دیا کہ نورال اور دیو ہیکل آدمی کو پکڑ کر زندان خانے میں ڈال دیا جائے۔ لیکن دوستو، نورال اور وہ دیو ہیکل آدمی
पूरी तैयारी के साथ आए थे, क्योंकि उन्हें मालूम था कि बादशाह के सर के पिछले हिस्से की जानब एक जख्म मौजूद है। अगर कोई आदमी उस जख्म पर चाकू जोर से मारेगा तो बादशाह फौरन ही मर जाएगा। दोस्तों, नुराल ने ये सारी बात उस देव हैकल आदमी को अच्छी तरह से बता दी थी। दोस्तों, वो आदमी बड़ा ताकतवर था। उसने अकेले ने तमाम सिपाहियों को धक्के देकर परे फेंक दिया और वो फौरन बादशाह के पास गया। उसने अपनी जेब से चाकू निकाला और बादशाह के सर के पीछे वाले हिस्से की जानब जहां पर सींग बने हुए थे वहां पर उसने जोर से चाकू दे मारा। दोस्तों, चाकू का लगना ही था कि बादशाह वहीं पर तड़प तड़प कर मर गया। दोस्तों, बादशाह के मरने के बाद सब लोग बड़े खुश हो गए, क्योंकि दरबारी और सिपाही भी बादशाह से बड़े तंग थे। सब लोगों ने फैसला किया कि नुराल को बादशाह चुन लिया जाए। दोस्तों, इस तरह नुराल उस सल्तनत का बादशाह बन गया और सब हंसी खुशी रहने लगे। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।